कामयाबी के साथ संपन्न हुआ रसूल रहमत कॉन्फ्रेंस। कोलकाता के महाजातीय सदन हॉल में पिछली रात रसूल रहमत कॉन्फ्रेंस का कामयाबी के साथ समापन हो गया, जिसमें बंगाल के साथ साथ देश के विभिन्न हिस्सों से आए उलेमा हजरात ने रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जीवन के कई अहम पहलुओं पर रोशनी डाली। उनके हर एक हदीस से ये बताने की कोशिश की गई है कि उनकी जिंदगी पूरी इंसानियत के लिए एक मिसाल, एक नमूना है, और अगर हम उनके बताए हुए रास्ते पर चलें तो हम इस दुनिया में भी कामयाब और आखिरत वाली दुनिया में भी कामयाब होंगे। इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के तौर पर मरकजी जमीयत अहले हदीस के सदर हजरत मौलाना असगर अली इमाम मेहंदी सल्फी उपस्थित थे। उनके अलावा जमीयत अहले हदीस के कई और नामी गिरामी उलेमा इस कॉन्फ्रेंस में शामिल हुए। उनके अलावा कोलकाता रेड रोड इमाम दीन कारी फजलुर रहमान, राज्य के मंत्री मौलाना सिद्दीकुल्लाह चौधरी ने भी सीरत रसूल के मौजों पर अपने बयान रखे। आपको बता दें कि इस रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस का आयोजन कोलकाता अलहुदा एजुकेशनल एंड चैरिटेबल सोसाइटी और सुबह जमीयत अहले हदीस की ओर से संयुक्त रूप से किया गया था, जिसमें पूरा हॉल लोगों से भरा पड़ा था, जिनमें महिलाओं की भी अच्छी खासी उपस्थिति थी। वहीं इस मौके पर मौलाना जाकी अहमद मदनी ने सभी मेहमानों का शुक्रिया अदा किया और अपनी पूरी जमीयत और साथियों का शुक्रिया अदा किया, जिनकी बदौलत ये कॉन्फ्रेंस पिछले साल से भी ज़्यादा बढ़ चढ़कर कामयाबी के साथ मुकम्मल हुई। देखिए, ये एक तो सीरत पर ये कॉन्फ्रेंस है। मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आखिरी मैसेंजर और पैगंबर थे, सारी इंसानियत के लिए रहमत थे, बल्कि सब सारे मखलूक के लिए, सारी जो सृष्टि अल्लाह ताला ने रची है उस सब के लिए आप रहमत बना करके भेजे गए थे। और आप ने सुना होगा कि जितने टॉपिक यहाँ दिए गए थे, सब जानवरों से लेकर के और इंसान, सारी इंसानियत के लिए और हर वर्ग और हर जगह के लिए किस तरीक़े से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत साबित हुए थे और किस तरीक़े से सबके लिए मुफीद थे। और आपने वही उसी सीरत को इस वक्त दुनिया को अपनाने की ज़रूरत है। ख़ास तौर पर मुसलमान उस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से बहुत हद तक दूर हो गए हैं। और ख़ास तौर पर जो आपने तालीम दी थी कि खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा, कि अल्लाह ताला फरमाता है कि सब एक माँ बाप की औलाद है, सब एक ही के संतान होता और सब एक है इंसानियत में। तो खून जितने रगों में दौड़ रहा है वो सब एक है और सब की रिश्तेदारियाँ हैं। उस रिश्तेदारियों को निभाना सबसे बड़ा तुम्हारा फ़र्ज़ है। हमने जो अब अपने को धर्मों में बांटा है या बिरादरियों में बांट लिया है या ज़बान की बुनियाद पर या मुल्कों की बुनियाद पर, तो वो सब इस्लाम उसको बरकरार नहीं रखता। सिर्फ पहचानने के लिए ये नाम है, जैसे किसी का नाम रमेश हो और किसी का नाम अब्दुल्ला हो, ये सिर्फ पहचानने के लिए ऐसी सूरतें होती हैं। इसलिए नहीं होती कि उसके अंदर भेदभाव इस माने में बरता जाए कि ये इंसान है, इसके साथ इंसाफ होना चाहिए। और दूसरा नाम है, इसलिए वो उसके साथ जुल्म होना चाहिए या उसका हक नहीं अदा होना चाहिए। मुसलमानों को पैगाम तो अभी मैंने दे दिया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गालियाँ सुन करके दुआएं दी उन्होंने और एक यतीम के लिए तड़प गए। और आपने फरमाया कि तुम्हारा ईमान मुकम्मल नहीं होगा, तुम्हारे पेट में जो कुछ जा रहा है अगर यतीम का हक है तो तुम जहन्नम को, आग को गोया कि अपने पेट में भर रहे हो। तो इस वक्त सबसे बड़ा पैगाम यही है कि इंसानियत लौट आए, हर एक इंसान दूसरे की कद्र कीमत और उसके हुकूक को समझे, चाहे वो दुनिया के किसी भी कौम से ताल्लुक़ रखता हो या किसी भी जगह से वो ताल्लुक़ रखता हो। इस इंसानी भाईचारे के बग़ैर दुनिया में इस वक्त अमन का सबसे ज़्यादा ही दुनिया मोहताज है। और दुश्मनियाँ जो आपस में हैं, घरों का जो बंटवारा है या ख़ानदानों का जो तोड़ फोड़ है, ये सब इसी नबी की तालीमात को ना अपनाने की वजह से है। और मैं एक बात ख़ास तौर पर यह अर्ज़ करूँगा यहाँ कि जितने दुनिया में धर्म हैं उसमें से 5 चीज़ें बहुत बुनियादी हैं जिसकी सब ताकीद करते हैं। और वही मेरे ख़्याल से जो इस्लाम की बुनियादें हैं या
जितने नबी ऋषि मुनि आए उन सब की तालीमात का खुलासा अगर कुछ बचा है तो वही है, उसको भी हमने, जिस पर कोई झगड़ा नहीं है, हमने उसको भी ख़त्म किया। वो क्या है कि जान की हिफाजत होनी चाहिए। ये सारे धर्मों में है। जान पर खेल करके जान को बचाना है, ये सारे धर्मों में है और इस्लाम में उसमें ज़्यादा ताकीद है। दूसरे ये है कि अक्ल से जो खिलवाड़ हो रहा है इस वक्त और ख़ुसूसन इस मीडिया के ज़माने में, उस अक्ल की हिफाजत होनी चाहिए। आज दुनिया पागल हो रही है और पागल बना रही है और मुख्तलिफ़ तरीक़े से, और इसी तरीक़े से इज़्ज़त है, किसी की भी इज़्ज़त है, पर्सनालिटी है, ख़ास तौर पर औरतों की इज़्ज़त है। एक आदमी दूसरे की इज़्ज़त जब चाहता है उछाल देता है, जब चाहता है उसको बेईमान कर देता है, जब चाहता है उसकी बहू बेटियों को कुछ कहता है। तो इज़्ज़त इंसान की ये सबसे बड़ी चीज़ है जिसको सारे धर्मों में उसको बहुत ज़्यादा महत्व दिया गया है कि चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो या जितना भी गया गुज़रा इंसान हो, उसकी इज़्ज़त की हिफाज़त सबकी ज़िम्मेदारी है, सबको रियायत करनी है। तो ये और इस तरह की और भी जो चीज़ें हैं, दीन है, दीन इस वक्त खिलवाड़ बना हुआ है। हम दीनदार हैं तो सारी दुनिया को हम बददीन कह करके, उनको ज़ालिम कह करके उनके खिलाफ हम, अगर हम सच्चे मुसलमान हैं तो हम सबकी इज्जत करके और सबका लिहाज करके हमको चलना पड़ेगा। तो उस दीन को भी हम आजकल दीन में हम इंटरफेयर कर रहे हैं, मुदाखलत कर रहे हैं और खुद दीन पर नहीं चल रहे हैं, दीन को नहीं समझ रहे हैं और समझते हैं कि दीन ही अफ्यून है। तो ये सारे धर्मों में है कि धर्म का और दीन का पालन होना चाहिए और कम से कम उसकी इज्जत होनी चाहिए। ये और माल है, माल के बगैर इंसान जी नहीं सकता, इसीलिए चोर का हाथ काटा जाता है इस्लाम में, और भी हर मुल्क में उसकी सजाएं हैं, हर सोसाइटी में सजाएं हैं। माल महफूज नहीं रहा तो फिर इंसान डगमगा जाएगा और कोई भी किसी भी तरीके से इंसान जी नहीं सकेगा। जो आपकी प्रॉपर्टी है, जो आपका माल है, तो आप वो पॉकेट कटना नहीं चाहिए, उस पर डाका नहीं डालना चाहिए, उस पर बेजा टैक्स नहीं लगाना चाहिए। बेजा टैक्स जो हुकूमत का हिस्सा बनता है उसको छुपाना और चुराना नहीं चाहिए। ये 5 बुनियादें हैं जो जब से मज़ाहिब की और धर्मों की तारीख और हिस्ट्री मिलती है उस वक्त से आज तक किसी ने उसमें इख्तलाफ नहीं किया है। बदकिस्मती का ये वक्त है कि हमने उसको इस वक्त उसको भी गंवा दिया है और सब दीन और धर्म के नाम पर हो रहा है। इसलिए ये पैगाम है कि इन 5 बुनियादों पर कम से कम इकट्ठा होकर के सारी इंसानियत और मानवता इस बात पर मुत्तफ़िक हो जाए और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं 5 चीज़ों का ख़ास तौर पर पैगाम दे करके इसके तमाम जो ज़ैली और ब्रांचेज़ और उसकी छोटी बड़ी चीज़ें हैं उसको बहुत मुनज़्ज़म और बहुत तरतीब से अमल से करके दिखाया और सारी दुनिया में ईमान का और दीन का और भाईचारे का दौरा हो गया। मैं आखिरी बात कहूँ, फ़अस्बहतुम बिनिअमतिही इख़वाना, जो सबसे ज़्यादा लड़ने वाले और एक दूसरे के दुश्मन थे वो भाई भाई हो गए और न कोई बंदा रहा न कोई बंदा नवाज। जी गज़ा फ़लस्तीन सारी दुनिया जानती है और हमारे गांधी जी ने भी बहुत ज़ोर से कहा था, भारत का की आवाज़ तो उसमें बहुत बुलंद थी, नेहरू जी ने भी, और हमारे अटल बिहारी वाजपेयी जी ने भी जब वो यहाँ के प्रधानमंत्री थे, और हर भारतीय कहता है, सारा संसार इसी को बोलता है कि फ़लस्तीन फ़लस्तीनियों का है और उनका हक मिलना चाहिए। कम से कम ये है कि उसके बाद दूसरे लोग जो आए और इस वक्त आ करके वहाँ काबिज़ हैं या काबिज़ हो रहे हैं, तो एक तरह से ये है कि वो जब आके बस गए, और ये है कि हिटलर ने जब मारा था यहूदियों को एक एक करके, होलोकास्ट की तारीख कौन नहीं जानता कि यहूदी की नस्ल खुशी होगी, और वैसी तारीख में कभी नहीं हुई है। बुख्त-नसर ने भी ऐसा नहीं किया था। ऐसी सूरत में इन फ़लस्तीनियों ने इन यहूदियों को, इन इसराइलियों को पनाह दी थी और दुनिया के ये यूरोप के ममालिक उनकी कश्तियों को वापस कर चुके थे, और वो कश्ती जब साहिल फ़लस्तीन से लगी है तो उस वक्त इन लोगों ने पनाह ही नहीं दिया था, उनको जगह भी दी थी। जगह दिया तो अरबों के दिल में बहुत बड़ी जगह है, उन्होंने उनके रहने और बसने का मसला नहीं था। लेकिन इसलिए मैं ये कहता हूँ कि फ़लस्तीनियों के साथ जो कुछ हो रहा है वो जल्द अज जल्द बंद होना चाहिए और आलमी ताकतों को इंसाफ की बुनियाद पर, इंसानियत की बुनियाद पर और अपनी जो क़ुव्वत और ताकत है, जो वो सुपरमैन हैं,
یا امپائر بنے ہوئے ہیں ان کو حقیقت میں اپنا بھی لحاظ کر کے اس قضیے نامرضیہ کو اور اس ظلم و تعدی کو جو فلسطین کی سرزمین پر ہو رہا ہے اس کو بند کرانا چاہیے، اور سب کو دعا کرنی چاہیے۔ ہم تو دعا ہی کر سکتے ہیں، دعا کرنی چاہیے کہ اس طرح کی چیز وہاں سے اس کا خاتمہ ہو۔ اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ وہاں جو مقدسات اور جو عورتوں اور بچوں کا جو معاملہ ہے، انسانی حقوق نسواں کے اور حقوق انسانیت کے، اور خاص طور پر حقوق اطفال کے، چلڈرین کے، یہ جتنے ادارے ہیں اس وقت بے بس نظر آتے ہیں، ان کو اپنی اس بے بسی سے واپس ہو کر کے اس کو جو بھی جس ترکیب سے ہو اس میں کرنا چاہیے۔ میں ساتھ ہی یہ بھی کہوں گا کہ اس کی بنیاد پر کہیں ہنگامہ، اور سلفی نقطۂ نظر سے میں اہل حدیث کا ایک خادم ہوں تو میں تو کہہ سکتا ہوں جتنا پڑھا ہے اس کی روشنی میں، یہاں علماء بھی ہیں، کہ ہمارے یہاں احتجاج اور مظاہرے اور خصوصاً جس میں لن فن ہو اس کو ہم لوگ کبھی جائز نہیں سمجھتے، لیکن ہمارے ملک میں احتجاجات اور اس کے اجازت ہے، تو ہم ایسی صورت میں اگر کہیں کوئی کرتا بھی ہے تو اس کو امن سے، شانتی سے، اور سب سے بڑی چیز ہے کہ ان کے حق میں دعا کریں، اور کسی بھی ہنگامہ خیزی سے ہم بچنے کی کوشش کریں تاکہ ایک جگہ سے دوسری جگہ مسائل پیدا نہ ہوں، اور فلسطینیوں کو ان کا صحیح حق مل سکے۔ مولانا ذکی مدیار اور ان کے تمام رفقائے کار کے بارے میں آپ کیا کہیں گے جنہوں نے سیکنڈ ٹائم اس پروگرام کو سکسیسفلی آرگنائز کیا؟ اصل میں دیکھیے ہوتا یہ ہے کہ انسان اپنی تعریف تو کرے گا نہیں، اور ذکی صاحب یعنی ذکی صاحب کا مطلب یہ ہے، یا شمیم صاحب جو ہماری جمعیت ہے، اور وہ جمعیت یعنی ہم لوگ ایسے فلسفی لوگ کہتے ہیں جزء الذی لا یتجزا، یعنی ایک ایسا جسم ہے کہ اس کو آپ بانٹ کر کے جو پوچھ رہے ہیں تو وہ بٹوارا نہیں ہے، یہ کام جمعیت جماعت کا ہے، اور بہت بہترین طریقے سے بہرحال اس کے انتظام کی حیثیت سے ہماری صوبائی جمعیت کے لوگ، اور خاص طور پر الہدیٰ ایجوکیشن سوسائٹی جو ہے کلکتہ، وہ ہم سب کی دعاؤں کی اور شکریہ کے اور ہمت افزائی سب سے بڑی چیز ہے اس کے وہ مستحق ہیں، اور ہم اس کو ہر طرح سے کامیاب و کامران کانفرنس قرار دے سکتے ہیں، اور مزید اس سے ہمت پا کر کے، یہ نہیں کہ اس کو بہت اچھا ہوا ہے تو ہم اب بیٹھ جائیں، اس کو مزید ہمت اور قوت اور بہتری کے ساتھ اس پیغام انسانیت اور رحمت رسول رحمت کی اس رحمت کو پورے سنسار کے لیے اور پورے ورگوں کے لیے عام کرنا چاہیے۔ یہی ان کی خوبی ہے اور ہم اس میں شریک ہیں، خاص طور ہمارے دینی ادارے یہی پیغام دیتے ہیں، اور ہماری جمعیت یہی دیتی ہے۔ بھارت میں سب سے پہلے اتحاد کا نعرہ ہندو مسلم سکھ عیسائی کا آپ دیکھیں گے تو یہیں سے لگا تھا، اور ایک ہمارے جو بزرگ تھے انہوں نے جب انگریز کے سلسلے میں معاملہ آیا، جب مندر کی مسجد کی تھی تو اس وقت راجاؤں کو پہلے خط لکھا، نوابوں کو لکھا کہ آپ لوگ سر جوڑ کر کے بیٹھیں، اور بعد میں جب یہ دہشت گردی اور ISIS کا مسئلہ آیا ہے تو اس وقت بھی ہماری مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند نے اور ساری صوبائی جمعیتوں نے ساموہک فتویٰ آتنکواد کے خلاف ساری دنیا کے مفتیوں سے، خاص طور پر عرب دنیا کے، سعودی عرب کے مفتیوں کے، اور یہاں کے ہمارے جو بڑے بڑے بدوان مفتی ہیں ان کے سگنیچر سے ہم نے سب سے پہلے فتویٰ ساموہک اور اجتماعی دیا تھا کہ یہ دہشت گردی کرنے ہیں، اور ہمارے تمام مدرسے اس دن موجود تھے جب ہوم منسٹر ہمارے کمپلیکس میں آئے تھے اور جہاں سے یہ سندیش اور پیغام دیا گیا تھا۔ تو ذکی صاحب کر رہے ہوں، ہمارا الہدیٰ کر رہا ہو، یا ہماری جمعیت 23 اسٹیٹ میں سے بنگال کی اسٹیٹ جمعیت کر رہی ہو، یہ گویا کہ ہمارا کام ہے اور اسے ہم انجام دے رہے ہیں۔ مولانا ذکی صاحب اور مولانا شمیم صاحب اور پوری ٹیم، دونوں اداروں کی اساتذہ اور طلباء اور اس کے ممبران اور صدور، یہ سب رموز ہیں، اور ان کو ہم نے آگے کیا ہے تو انہوں نے یہ اچھے کام کیے، جس پر ہم کو ہر طرح بدھائی دیتے ہیں۔ محترم ذکی صاحب اور جمعیت نے جو یہ پروگرام کیا ہے، صرف ایک شعر کے ذریعے میں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ کہتا ہے ساز دل کا ہر ایک تار شکریہ، کہتا ہے ساز دل کا ہر ایک تار شکریہ، 100 زباں سے آپ کا 100 بار شکریہ۔ بہت بہت شکریہ آپ۔ دیکھیے، یہ پروگرام دوسری رسول رحمت کانفرنس، جو جیسا کہ ہمارے امیر محترم نے بتایا کہ ہم سبوں کی یہ کانفرنس ہے، تو یہ کانفرنس جس موضوع پر منعقد ہوئی ہے، یہ عنوان
خود اپنی جگہ ایک پیغام تمام مسلمانوں کو دے رہا ہے کہ ہم اگر عقیدہ اور ایمان سیکھیں تو پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھیں. ہم اخلاق اور کریکٹر اور کردار بھی بنائیں اور سنواریں تو سب سے پہلے ہم یہ دیکھیں کہ پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق، کریکٹر، کردار کیسا تھا اور کن کے ساتھ کیسا تھا. اپنے گھر میں اپنی بیوی کے ساتھ کیسا تھا، اپنے بچوں کے ساتھ کیسا تھا، پڑوسیوں کے ساتھ کیسا تھا، اپنے دوستوں کے ساتھ کیسا تھا اور اپنے دشمنوں کے ساتھ کیسا تھا. اس کے تعلق سے تفصیلی باتیں آپ کے سامنے آئی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کریکٹر، کردار، اخلاق سب سے اونچا تھا. وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. اسی اونچے اخلاق کی طرف ہم لوگ دعوت دے رہے ہیں اور اس کانفرنس کی دعوت ہے کہ ہم سبوں کو چاہیے کہ اپنے کریکٹر، کردار، اخلاق، ایمان، عقیدہ، عمل سب کی اصلاح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے سائے میں کریں اور اس کے تناظر میں کریں. اسی وجہ سے اس موقع سے ہم لوگوں نے جو کتاب نکالی ہے اور مجلہ الہادی کا خصوصی شمارہ سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نمبر جو مفت میں تقسیم بھی کیا گیا ہے، یہ کتاب سبوں کو دی گئی ہے تاکہ تمام لوگ اپنے اپنے گھر میں اس کو ضرور پڑھیں، اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے بڑوں کے ساتھ. اس میں تمام عنوان شامل ہیں: عقائد، ایمان، اخلاق، کردار، کریکٹر، بچوں کے ساتھ، بیوی کے ساتھ، بڑوں کے ساتھ، چھوٹوں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، دشمنوں کے ساتھ کیسا اخلاق ہونا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ہمیں تعلیم دی ہے اور آپ نے کر کے دکھایا ہے. وہ ساری باتیں اس کتاب کے اندر ہے. میں تمام لوگوں سے گزارش کروں گا کہ وہ اس کتاب کو ضرور پڑھیں اور اس کا درس اپنے گھر میں ضرور رکھیں. انشاءاللہ تعالی اس کانفرنس کا پیغام ان تک پہنچ جائے گا. بہت شکریہ، بہت شکریہ. اس کی طرف ہمارے ایک مقرر نے بھی اشارہ کیا ہے کہ آئندہ یہ پروگرام ہو تو دوسرے غیر مسلم کے جو اسکالر وغیرہ ہیں ان کو بھی دعوت دی جائے، اور ہم مولانا سے یہ کہیں گے، درخواست کریں گے کہ آئندہ دوسرے مسلم یا دوسرے مذاہب کے لوگ بھی ہوں جو اسکالر ہیں، انہیں بھی شرکت کی دعوت دیں. یہ اچھی بات ہے. سالانہ اس طرح کے پروگرام، اور باقی اس اسٹیٹ کے امیر صدر موجود ہیں، ان کا بھی یہ پروگرام ہوگا کہ ڈسٹرکٹ وائز پر، ضلع سطح پر بھی سیرت کے پیغام کو عام کیا جائے. اور مختلف ہم لوگ روز کریں. بنگال میں ابھی 3-4 چیزیں کانفرنسیں ہوئی ہیں، سب اسی سے ملتی جلتی ہوئی ہیں، مسلسل اور ہو رہے ہیں. اور ہماری کانفرنسوں میں آپ دلی کی دیکھیں گے کہ 4 شنکراچاریہ ایک ساتھ بیٹھتے تھے. مختلف دھرموں کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور مختلف مسلکوں کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. مختلف سیاسی جو حقیقت میں اگر وہ تھوڑا سا چاہ لیں تو بہت بھائی چارہ اور یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیغام پہنچ جائے رشی منیوں کا، تو ان کو بھی ہم بلاتے رہیں گے اور یہاں بھی انشاءاللہ یہ کام ہوگا ڈھنگ سے. السلام.